बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त अहबाब खैर वफियत से होंगे। मेरे दोस्त आज पहुँचे हैं बकरा मार्केट, जहाँ बड़ी तादाद के अंदर जानवर आए हुए हैं। इंशाअल्लाह ताला इसी वीडियो के अंदर आपको लाटें चेक करवानी है। 8 से 9 महीने वाले बकरे का रेट चेक करवाना है। 38, 40, 45 हज़ार करीब है। 9, 10, 11 महीने वाला बड़ा बकरा। और वीडियो के साथ जुड़ा रहे, वीडियो मुकम्मल देखें। राजनपुरी अबलग प्रिंट के अंदर बकरे दिखाने हैं और 3 महीने से लेके 10 से 11 महीने 2 दांत तक बकरे आपको चेक करवाने। आनर बकरे भी चेक कराने हैं, खस्सी भी चेक करवाने। वीडियो के साथ जुड़ा रहे। और भीड़ है और जो है ना सर्दी की वजह से आज जानवरों की मार्केट बहुत डाउन है। आपको पता है जब भी सर्दी ज़्यादा हो तो जानवर बड़ा रेट मुनासिब हो जाता है। बाकी बैक कैमरे से मुकम्मल मालूमात देता हूँ, एक एक व्यापारी से आपको मिलवाता हूँ यहाँ के रेट ओरिजिनल क्या चल रहे हैं और देरा गाजी खां के जो ओरिजिनल रेटों के बारे में आपको आगाह करता हूँ। देरा गाजी खां में जो मंडियाँ लगती है हर रोज़ की मंडी होती है, मुख्तलिफ जगह पर होती है। आप कमीशन खोर एजेंट से रब्ता करते हैं तो देरा गाजी खां के ओरिजिनल रेट आपको नहीं मिलते, आप रेट बढ़ जाता है। आप या खुद हैं या अच्छे बंदे से आप रब्ता करें ताकि आपको खरीदारी भी अच्छी करवाएं। जो अगर हमसे रब्ता करेंगे इंशाल्लाह आपको गाँव की मंडियाँ करवाएंगे। जो गाँव की मंडियाँ होती हैं शहर की भी होती हैं, जो गाँव की मंडियाँ होती है वो वारे की मुनासिब होती है, उनसे हम जानवर आपको ख़रीदारी करवाएंगे। 500 रुपये जानवर पीछे लेंगे, इंशाल्लाह आपकी सोच से भी मुनासिब करा देंगे। बाकी इंशाल्लाह ताला एक बार तो खुद है, दूसरी बार आप कार्गो मंगाता है। बाकी मुकम्मल मालूमात बैक कैमरा से देता हूँ, एक एक व्यापारी से मिलवाता हूँ, आपको देरा गाजी खां के ओरिजिनल रेटों के बारे में आगाह करता हूँ। माशाल्लाह से ये भी एक 3 जानवर आ रहे हैं, बड़े जानवर और राजनपुरी के अंदर खूबसूरत जानवर हैं। और बाकी भाई से बात करेंगे इंशाल्लाह ताला, आपको अच्छे तरीके जानवर आपको चेक करवा देते हैं। और बड़े बकरे हैं, भाई से पूछेंगे ये 2 दांत हैं, आनर हैं, खस्सी हैं, मुकम्मल मालूमात भाई से लेंगे। वीडियो के साथ जुड़ा रहें, वीडियो मुकम्मल देखें। अगर इसी तरह के आपने 10, 11, 12 महीने वाले बकरे लेने हैं तो इंशाल्लाह ताला बड़ी तादाद के अंदर जानवर आजकल आ रहे हैं, रेट भी बड़ा मुनासिब चल रहा है। और इंशाल्लाह ताला भाई से बात करते हैं, वीडियो के साथ जुड़ा रहें, वीडियो मुकम्मल देखें। अस्सलाम वालेकुम भैया, ने ये दांतों में 2 दांत है, खीरे हैं, 1-2 दांत है, ये 2 जो है ना खीरे हैं। और क्या इनकी डिमांड करो? 95 नहीं फाइनल बताएं, डिमांड ज़्यादा ना करें ना, आजकल मार्केट आपको पता है ना, फाइनल 80 हज़ार में। और माशाल्लाह से ये कितने महीने के 2 खीरे हैं? 10-12 महीने के माशाल्लाह। वो 14 महीने का, ये 10-11 महीने के। और इनकी जो डिमांड कर रहे हैं 80 हज़ार। नहीं फाइनल बताएं, डिमांड के कहाँ तक मिलेंगे? 75 हज़ार में। और अगर कोई इतना दूरों दोस्त मेहमान आएंगे उनको फ़ायदा तो नहीं है? 75 हज़ार आप डिमांड कर रहे हैं, 70 हज़ार माशाल्लाह। ये 70 हज़ार मालिक इनकी डिमांड कर रहे हैं। ये 3 बकरे हैं माशाल्लाह से। और मज़ीद भी इनमें कमी पेशी आपको करा देंगे। बकरे आपके सामने बड़े बकरे हैं माशाल्लाह। 2 जो है ना 12-12 महीने के, 1 14 महीने का बकरा है माशाल्लाह से। और कमी पेशी करवा के आपको माशाल्लाह से ये मुनासिब करा के देंगे। बाकी इससे अलावा काफ़ी लाटें खड़े हुई है, वो भी आपको चेक करवाते हैं। और इससे अलावा ये भी एक लाट आ रही है माशाल्लाह से और राजनपुरी के अंदर, इनका भी मालिक से डिमांड वगैरह लेंगे। और ये कितनी जानवर हैं और क्या डिमांड कर रहा है, फाइनल कहाँ तक देने हैं। और जानवर जो है ना आप आजकल तो आपको पता है सर्दियां हैं जैसे भी, और इनके ऊपर जो है ना बीमारियां भी हमला करती है, वो भी हम जो खरीदारी करवाते हैं अपनी गारंटी के साथ, ताकि जानवर को ऐब नुक्स और बीमार ना हो। ये भाई से बात करते हैं माशाल्लाह, ये कितनी जानवर हैं और क्या डिमांड कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, भैया कितनी जानवर हैं? उम्र क्या है इनकी? 9 साल। क्या डिमांड करो? 60 फाइनल बताएं। 55 हज़ार। अगर कोई इतना दूरों दोस्त मेहमान आएंगे प्यार मोहब्बत भी कर लेंगे, फाइनल बता दें 54 हज़ार। 50 पे नहीं होगा माशाल्लाह। 50 हज़ार में ये भी लाट एक मिल रही है। और राजनपुरी गुलाबी बकरे हैं और 9 से 10 महीने वाले 50 हज़ार इनकी मालिक डिमांड कर रहे हैं। ये भी ये लाट करा देंगे। ये बगैर भैंस के 50 हज़ार में मिल रहे हैं। अगर भैंस करेंगे मज़ीद भी इनमें कमी पेशी कर देगा माशाल्लाह से। और इससे अलावा ये भी एक लाट आ रही है, बड़ी लाटें भी आपको चेक करवा देते हैं और 1-1, 2-2 भी चेक करवा देते हैं। और अबलग भी चेक करवाने हैं, राजनपुरी भी चेक करवाने हैं। बाकी काफ़ी तादाद के अंदर मेरा दोस्त जानवर आ रहे हैं। अगर आप अच्छे बंदे से रब्ता करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको वैक्सीन भी बताएगा, खुराक भी बताएगा, ताकि 100 से 100% आप कामयाब हो सकेंगे। बाकी कमीशन खोर एजेंट जो होते हैं बड़ी तादाद के अंदर होते हैं यहाँ पे,
اور آپ جو ہے نا ان سے آپ پرہیز کرنا ہے. آپ جو ہے نا مہنگی منڈیوں کا جی چھوڑیں. خدا را آپ جو ہے نا اس منڈیوں میں رخ کریں تاکہ جانوروں کے اوریجنل ریٹوں کے بارے میں آپ کو آگاہ کرتے ہیں. باقی بھائی سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم بھائی جان. بھائی جان کتنی جانور ہیں؟ 9 بکرے. ان کی عمر کیا ہے؟ 10 مہینے 11 مہینے 12 مہینے 10 سے 11 12 مہینے 13 مہینے والے بھی 13 مہینے. اور ان کی کیا ڈیمانڈ کرو؟ فائنل کر رہا ہوں 75,000 میں. نہیں فائنل بتائیں جنا دینے ہو. آج کل آپ کو پتہ ہے مارکیٹ بھی ڈاؤن جا رہی ہے نا, بکرے بھی بڑی تعداد کے اندر ہیں. آپ زیادہ ڈیمانڈ کریں, ذرا مناسب کریں, فل فائنل بتا دیں نا. اگر کوئی اتنا دور دوست مہمان آئیں گے تو پھر ان کو فائدہ تو نہیں ہوگا. صحیح بات ہے. وہ ویسے اچھی چیز لو نا. جی جی اچھی چیز کے اچھے پیسے بھی ہوتے ہیں. جی جی وہ تو صاف ظاہر ہے. کی زمین میں فرق ہوتا ہے. دوسری بات ہے جو دوست آنا چاہے 65,000 میں. اور موقع کے اوپر پیار محبت کر لیں گے یار. اتنا نہ یہ حقیقت والی بات ہے. پہلے یہ جو 50 سے وہ تو ٹائم کی بات ہے نا. ماشاءاللہ یہ ان کی 65,000 مالک ڈیمانڈ کر رہا ہے. بکرے خوبصورتی آپ چیک کر سکتے ہیں. بڑے بکرے ہیں. 10 ماہ سے لے کے 13 ماہ تک ان کی عمر ہے ماشاءاللہ سے. اور 65,000 ڈیمانڈ کر رہا ہے. باقی انشاءاللہ تعالی موقع کے اوپر کمی پیشی آپ کو کرا دیں گے. یہ لاٹ آپ چیک کر سکتے ہیں. بڑی لاٹ ہے اور ریٹ بھی بھائی نے مناسب دے دیا ہے. باقی انشاءاللہ تعالی مزید ان میں کمی پیشی آپ کو کرا دیں گے میرا دوست, یہ موقع کے اوپر. اور اس سے علاوہ یہ بھی ایک لاٹ آ رہی ہے ماشاءاللہ سے. بڑی بڑی لاٹیں کھڑی ہوئی ہے. یہ بھی کراس بکرے ہیں ماشاءاللہ سے. سارے راجن پوری کے اندر اور کراس میں آ رہے ہیں, کیونکہ یہ کراس بکرے جو ہوتے ہیں گرمی سردی ہر چیز برداشت کرتے ہیں. باقی ان سے بھائی سے بات کرتے ہیں ان کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں اور فائنل کہاں تک دینے. السلام علیکم بھائی جان کتنی جانور ہیں؟ یہ 7 کیا ڈیمانڈ کرو ان کی؟ 75 فائنل کہاں تک دینے؟ فائنل 65 نہیں زیادہ ڈیمانڈ کریں نا, مناسب کریں نا. چلو یہ آپ کے لیے بھائی کمی پیشی ہو جائے گی. فائنل بتا دینا. فائنل 60 ہزار میں ماشاءاللہ. یہ بھی 60 ہزار ان کی مالک ڈیمانڈ کر رہے ہیں. یہ تھوڑا زیادہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں اور ان کو کسٹمر لگے ہوئے ہیں. اور ریٹ ان کا یہ جو ہے نا ماشاءاللہ سے اور 45-48 اس کے درمیان میں بھی ریٹ ہے ان کا. باقی بکرے بھی آپ چیک کر سکتے ہیں ماشاءاللہ سے. اس سے علاوہ یہ بھی ایک لاٹ آ رہی ہے. بڑی بڑی لاٹیں آ رہی ہے ماشاءاللہ سے. اور ان کی بھی بھائی سے ڈیمانڈ وغیرہ لیں گے. اور یہ کتنی جانور ہیں اور کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں, فائنل کہاں تک دے گا ماشاءاللہ سے. اور بالکل ماشاءاللہ سے بڑی بڑی لاٹیں. اگر آپ بکرے کی خریداری کرنا چاہتے ہیں آج کل خریداری کریں, کیونکہ ریٹ بڑے ڈاؤن جا رہے ہیں مناسب. اور دھند کی وجہ سے اور سردیوں کی وجہ سے جو ہے نا کسٹمر نہیں آ رہا, تو اسی وجہ سے آپ خدارہ مہنگی منڈیوں کا جی چھوڑیں. آپ سستی منڈیوں پہ آئیں تاکہ آپ کو جانور اچھے ملیں, تاکہ آپ جاندے ٹائم بھی سیل کریں گے, آگو روزی ملے گی انشاءاللہ تعالی. السلام علیکم بھائی جان کتنی جانور ہیں؟ 15 جانور. کیا ان کی عمر ہے؟ میری عمر ہے بھائی 6-7 ماہ. اچھا کیا ڈیمانڈ کرو؟ 50 فائنل بتائیں. زیادہ ڈیمانڈ کریں نہیں, فائنل بتائیں. ایک ہی بات کریں نا. بکرے اچھے ہیں نا, 6 سے 7 مہینے والے ہیں نا. فائنل بتا دیں ادھر دینے ہو. 38,000 ماشاءاللہ. 38,000 کے حساب سے یہ لاٹ مل رہی ہے ماشاءاللہ سے. 15 بکرے ہیں ماشاءاللہ. 38,000 مالک ڈیمانڈ کر رہے ہیں. اس سے علاوہ ماشاءاللہ سے ان میں کمی پیشی آپ کو کرا دیں گے. جو ریٹ یہ بتا رہے ہیں ان میں فائنل نہیں ہے, یہ بغیر بحث کے آپ کو ریٹ بتانے لگا ہوں. اور اگر ان کے ساتھ بحث کریں گے تو کم از کم 2 سے 3 ہزار روپیہ اور مزید بھی چھوٹ جائے گا. باقی 15 جانوروں کا 38,000 مالک ڈیمانڈ کر رہے ہیں. مزید انشاءاللہ تعالی یہ 35,000 تک کروا کے دیں گے. بکرے آپ کے سامنے ماشاءاللہ سے. آج کل منڈیاں بہت ڈاؤن ہیں. اگر آپ خریداری کرنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کو جانور اور بالکل عیب نقص سے پاک کریں گے, لے کے دیں گے. اور جو ہے نا بیماریوں کا آج کل آپ کو پتہ ہے سردیوں میں زیادہ بیماری حملہ کرتی ہے جانوروں کے اوپر, وہ بھی ہم اچھے طریقے سے چیک کرتے ہیں. 500 روپیہ جانور پیچھے لیں گے انشاءاللہ تعالی. آپ کی سوچ سے بھی مناسب کرتے ہیں. اور یہ بھی ماشاءاللہ اور یہ 5 بکرے آ رہے ہیں. ان کا بھی بھائی سے ڈیمانڈ وغیرہ لیں گے. اور یہ جو ہے نا ان کی عمر کیا ہے اور کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں ماشاءاللہ سے. اور اچھے طریقے آپ کو چیک کروا دیتے ہیں. بھائی سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم بھائی جان. بھائی جان کتنی جانور ہیں؟ بھیا میں 5 جانور. عمر کیا ہے ان کی؟ عمر ہے 7 تو 8 مہینے. کیا ڈیمانڈ کرو؟ ڈیمانڈ 45,000. فائنل بتائیں. فائنل سر بس 40,000. 40,000. اگر کوئی اتنا دور دوست مہمان آئیں گے ان میں بھی فائنل بتا دیں. کارگو بھی منگا لیتے ہیں نا. چلو 2,000 چھوڑ دے. 38,000. یہ بھی آپ چیک کر سکتے ہیں.
38,000 इनकी मालिक डिमांड कर रहा है। ये इनके पास 5 ही बकरे हैं माशाल्लाह से और राजनपुरी के अंदर आ रहे हैं। इससे अलावा आपको मज़ीद भी चेक करवा देते हैं, वीडियो के साथ जुड़ा रहें। अगर आपका आजकल आप मुंदरी भेड़ें या ज़ीरो सईद मुंदरे लेना चाहते हैं या इंशाल्लाह 7 से 8 महीने वाले मुंदरे, तो उनका रेट भी इंशाल्लाह मज़ीद और जो है ना आजकल डाउन जा रहा है, ताकि बड़ी तादाद के अंदर जानवर आ रहे हैं। और इसी वजह तो मेरा दोस्त आजकल ख़रीदारी करना चाहते हैं तो इंशाल्लाह ताला आप देरा गाजी खां की मंडियों में रुख करें। हर रोज़ की मंडी होती है, मुख्तलिफ जगह पे होती है। हाँ जी, 2-2 3-3 माशाल्लाह वो भी आपको चेक करवाता जाऊँ करीब करीब, जो जिनके पास 1 है 2 है 3 है। और माशाल्लाह ये भी चेक कर सकते हैं, 3 बकरे खड़े हुए हैं और इनका भी भाई से पता कर लेते हैं। और अगर वीडियो के अंदर जो जानवर पसंद है इंशाल्लाह कार्गो भी आल पाकिस्तान में हो जाएगी, अगर किसी मजबूरी की वजह से नहीं आ सकते। नहीं तो एक बार तुसी खुद दें, दूसरी बार आप कार्गो मंगाते रहें। भाई से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। भाईजान उम्र क्या है इनकी? 68 क्या डिमांड करो? 50 नहीं फाइनल बताए। 65 हज़ार कहाँ मिलेगा आज को? आपको पता है मंडियाँ डाउन जा रही है, जानवर बड़ी तादाद में। फाइनल बताए और फाइनल बता दे, एक ही बात करें ना। 40 माशाल्लाह 40 हज़ार में ये भी बकरे और दे रहा है। और बकरे आपके सामने माशाल्लाह से बड़ा आजकल मंडियों का जो है ना रेट बड़ा मुनासिब चल रहा है मेरा दोस्त। इससे अलावा अब 3 महीने 4 महीने वाले बकरे भी चेक करवा देते हैं, उनका रेट क्या चल रहा है माशाल्लाह। ये भी और 3 से 4 महीने वाले बकरे हैं, वो भी आपको करीब चेक करवाता जाऊँ। बहुत दोस्तों की कॉलें आती है, यार हमें कोई है ना सस्ती प्राइस के अंदर 3-4 महीने वाले बकरे दिखा दिया करें, क्योंकि जो दूध मुकम्मल पी लिया होंगे वो बकरे आपको चेक कराएं। ये बकरे आपको चेक करवा रहा हूँ देसी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम भैया उम्र क्या इनकी? उम्र 63 महीने 4 महीने है ना। क्या इनकी डिमांड करो? 99,000 रुपया फाइनल बताए। 17,000 जाने 17 मौके के ऊपर अगर कोई आएंगे तो प्यार मोहब्बत करेंगे आप? पैसा छोड़ 16,500 माशाल्लाह 16,500 में ये भी बकरे मिल रहे हैं। 5 बकरे हैं और माशाल्लाह से ये भी चारा वगैरह हर चीज़ खाते पीते हैं माशाल्लाह, बड़े बकरे हैं। ये भी आप चेक कर सकते हैं। इससे अलावा वीडियो के साथ जुड़ा रहें, काफ़ी जानवर आपको मज़ीद भी चेक करवाते हैं। आप जो ना महंगी मंडियों का जी छोड़ें, आप जहाँ से भी खरीदारी करें इंशाल्लाह लेना देना नसीब की बात होती है। आप जिसी के थ्रू भी खरीदारी करना चाहें तो इंशाल्लाह ताला अगर आप हमारे पास आएंगे तो इंशाल्लाह हम आपसे 500 रुपये जानवर पीछे लेंगे, हमारी हर चीज़ की जवाबदारी होगी माशाल्लाह। ये भी एक लाट आ रही है और देसी क्रॉस बकरे हैं, इनकी भी भाई से डिमांड वगैरह लेंगे, कितनी जानवर हैं, क्या डिमांड कर रहे हैं और फाइनल कहाँ तक देने हैं माशाल्लाह से। बकरा मार्केट आजकल जो चल रही है मेरा दोस्त, 8 महीने वाला बकरा 38-40 और माशाल्लाह से अच्छा बकरा जो डबल हड्डी में आ रहा है माशाल्लाह। आप एक बार खुद आएँ, देरा गाजी खां की मंडियों का विजिट करें। आप कमीशन खोर एजेंट से रब्ता नहीं करना, उनसे बचना है, ताकि देरा गाजी खां के आपको ओरिजिनल रेट मिल सके मेरा दोस्त। अस्सलाम वालेकुम भैया। भैया कितनी जानवर है? 10 जानवर। उम्र क्या है इनकी? उम्र हो से तकरीबन 4 महीने। अच्छा क्या डिमांड करो? 40,000 नहीं फाइनल बताएं। 40 हज़ार कोई नहीं, फाइनल बताएं ना, एक ही बात करें। 35 ज़्यादा डिमांड है, मुनासिब करें। 30 के भी नहीं है, फाइनल बता दें जहाँ देने हैं। 28,000 में और 25 हज़ार में लगा दूँ। 25 हज़ार में ये लाट नहीं फाइनल 25 में लगा माशाल्लाह। 25 हज़ार में ये भी लाट मिल रही है और ये भी आप चेक कर सकते हैं। और इनमें बड़े बकरे भी खड़े हुए हैं और ये भी आप माशाल्लाह खूबसूरत लाट देसी बकरे हैं सारे क्रॉस में। और माशाल्लाह से 25 हज़ार देखें। 40 वाला 25 पे आ गया बगैर भैंस के ऊपर। अगर आप जो है ना इनके साथ भैंस करवाएंगे तो इंशाल्लाह ताला रेट इंतहाई मुनासिब भी मिलेगा मेरा दोस्त। ये है देरा गाजी खां की मंडियों में माशाल्लाह। ये भी और 4 बकरे आ रहे हैं और खस्सी बकरे हैं और खस्सी बाकी भाई से बात करते हैं। ये 2 दांत हैं या खीरे हैं और ये जो है ना फाइनल कहाँ तक देने हैं। और ये सारी बात माशाल्लाह से बड़े पल्ले हुए बकरे हैं और ख़ूबसूरत बकरे हैं, लाजवाब चीज़ें हैं। और भाई से बात करते हैं माशाल्लाह से। वीडियो के साथ जुड़ा रहें, वीडियो मुकम्मल देखें। अगर इसी तरह के आपने खस्सी बकरे भी लेने हैं तो इंशाल्लाह अबू बकर गोट फार्म का इंतखाब करें, जो हक सच पर मबनी है, ना ही कोई धोखा फराड है, ना ही आप दूसरों को मायूस किया जाएगा। बाकी इनकी सारी बात भाई से पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब।
ایسے بھی 2 دانت ہیں یا جو ہے نا کھیرے ہیں؟ ایک بکرا 2 دانت ہے بتائیں. اچھا ایک بکرا 2 دانت ہے باقی کھیرے ہیں. 2 دانت کون سا ہے؟ یہ والا. اور ماشاءاللہ بلیک جو نشان ہے یہ 2 دانت ہے باقی یہ خسی ہے نا؟ آہو خسی ہے. اچھا ان کی کیا ڈیمانڈ کرو؟ میں نے ڈیمانڈ 4 لاکھ کے 4 بکرے لاکھ. 1 لاکھ روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں. نہیں فائنل بتائیں جی کہاں تک دینے ہیں؟ فائنل زیادہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں. مارکیٹ آج کل آپ کو پتہ ہے بکرے جو ہے نا بڑی تعداد کے اندر آ رہے ہیں, مارکیٹ ڈاؤن جا رہی ہے. فائنل 85. نہیں فائنل بتائیں, ایک ہی بات کریں. میرے کو تو پتہ ہے اوریجنل ریٹ کیا چل رہا ہے. آپ نئے بندے کو آ کے جو ہے نا ریٹ زیادہ کرنا ہے. آپ جو ہے نا جو پہچان ان پورے 70. 70 پھر بھی زیادہ ہے. پھر بھی زیادہ ہے. وہ بتائیں نا فائنل بتائیں. 60. فائنل 60 ہزار. اگر کوئی اتنا دور دوست مہمان آئیں گے موقع کے اوپر کمی بیشی کر دیں گے. مسئلہ 60 ہزار ان کی مالک ڈیمانڈ کر رہے ہیں. بھائی کہتے ہیں موقع کے اوپر 1000-2 کی کمی بھی کرا دیں گے. اور دیکھیں 1 لاکھ روپے والا جو ہے نا 60 ہزار کے اوپر آ گیا ہے. ایک بکرا ان میں 2 دانت ہے باقی جو ہے نا کھیرے ہے. بکرے خوبصورتی آپ چیک کر سکتے ہیں, آپ کے سامنے ہی ہے ماشاءاللہ سے. باقی اس سے علاوہ آپ کو مزید بھی چیک کرواتے ہیں ماشاءاللہ. یہ بھی ایک لاٹ آ رہی ہے راجن پوری کے اندر, اور یہ بھی آپ کو چیک کرواتا جاؤں. اور ان کا بھی مالک سے پتہ کرتے ہیں یہ کتنی جانور ہیں, کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں, فائنل کہاں تک دینے ہیں. یہ بھی بڑی خوبصورت لاجواب چیزیں ہیں ماشاءاللہ سے. اس سے علاوہ بھی آپ کو چیک کروا دیتے ہیں ماشاءاللہ سے, بڑی لاجواب چیزیں ہیں. السلام علیکم بھائی جان. بھائی جان کتنی جانور ہیں؟ عمر کیا ان کی؟ 8 مہینے. اچھا کیا ان کی ڈیمانڈ کریں؟ نہیں فائنل بتائیں. آپ کو پتہ ہے کوئی نیا بندہ تھوڑی آیا ہے. نہیں زیادہ ہے ڈیمانڈ, پھر بھی زیادہ ہے. پتہ ہے نا میرے کو. فائنل بتائیں, ایک ہی بات کریں. 55,000. یہ بھی آپ کے سامنے 55,000 ڈیمانڈ کر رہے ہیں. اور یہ بھی موقع کے اوپر کمی پیشی کروائیں گے. 55,000 پھر بھی ان کا زیادہ ہے میرا دوست. آج کل کی روٹین کے مطابق اگر آپ کو بتا دوں تو یہ 55,000 بھی ان کا ریٹ زیادہ ہے. اور جانور آپ چیک کر سکتے ہیں ڈبہ لڈی کے اندر بڑے جانور ہیں ماشاءاللہ سے. بڑے خوبصورت لاجواب چیزیں ہیں ماشاءاللہ سے. اس سے علاوہ بھی آپ کو چیک کروا دیتے ہیں. باقی انشاءاللہ تعالیٰ ابو بکر گوڈ فارم کا انتخاب کریں جو حق سچ پر مبنی ہے, نہ ہی کوئی دھوکہ فراڈ, نہ ہی آپ دوسروں کو مایوس کیا جائے گا. اور اس سے علاوہ یہ بھی 2 بکرے آ رہے ہیں اور ماشاءاللہ ان کو بھی آپ کو چیک کروا دیتے ہیں. باقی ساری بات بھائی سے پوچھیں گے. ویڈیو کے ساتھ جڑا رہے ماشاءاللہ سے. اگر اسی طرح کے آپ نے جانور لینے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آج کل آپ خریداری کر لیں تاکہ ریٹ ان کا بڑا مناسب جا رہا ہے. یہ چارہ وغیرہ بھی آپ کے سامنے کھا رہے ہیں. اور آج کل آپ کو پتہ ہے سردیوں میں ان کو جو نا بیماری بھی زیادہ حملہ کرتی ہے. بھائی سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم بھائی جان. کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں ان کی؟ 70. اور عمر کیا ان کی؟ تقریباً 8 مہینے. اور فائنل بتائیں. فائنل 60. نہیں زیادہ ڈیمانڈ ہے, زیادہ ہے. آپ کو پتہ ہے نا. فائنل بتائیں. فائنل 50,000. 50,000 ان کے بھی مالک ڈیمانڈ کر رہا ہے. اور یہ بھی آپ چیک کر سکتے ہیں بڑے لاجواب چیزیں ہیں. اور ماشاءاللہ سے خوبصورت راجن پوری کراس میں ایک بکرا آ رہا ہے, ایک راجن پوری کے اندر میلے کو چلے جانور ہے دونوں ماشاءاللہ. اور میں آپ دوستوں کو اچھی ویڈیو بنا کے دکھائی ہوگی. اس ویڈیو میں آپ سے اجازت چاہتے ہیں اور اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ جلد سے جلد دوستوں بھائیوں کے ساتھ ملیں گے. دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ حافظ.